बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सारा हसन ऑफिशियल के साथ मैं हूं सारा हसन। हुकूमत ने जैसे ही नया माली साल शुरू हुआ है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में दूसरी बार लगातार इजाफा कर दिया है। आपने देखा ही होगा कि रात में जो नोटिफिकेशन जारी हुआ उसके बाद पेट्रोल की कीमत में 5.36 रुपये फ़ी लीटर का इजाफा हुआ है, जिसके बाद अब मार्केट में पेट्रोल 272.15 रुपये में दस्तयाब होगा। इसी तरह से जो डीज़ल है उसकी कीमत में 11.37 रुपये का इजाफा हुआ है। 11.37 रुपये के इजाफे के बाद अब जो डीज़ल की कीमत है वो 284.35 रुपये फ़ी लीटर हो गई है। हमें तो लगता है कि गवर्नमेंट ने एक दफ़ा फिर पेट्रोल बम गिरा दिया है। वो मईशत जो कि कामयाबी के दावे करती है, वो मईशत जो मुस्तहकम होने के दावे करती है, वो मईशत और वो हुकूमत जो आवाम को तरक्की के सम्राट लौटाने की बातें करती है, तो वो फिर ये पेट्रोल की कीमतों में इजाफा क्यों करके आवाम पे बोझ डाल रही है? क्योंकि जब पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है तो उससे हर फ़र्द मुतासर होता है और मुल्क में जो ओवरऑल महंगाई की शरह है वो भी बढ़ती है। अब इसमें 3-4 चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी हैं। पाकिस्तान में पेट्रोल जो है या जो भी पेट्रोलियम मसनूआत हैं वो ख़ुद तो पैदा होती नहीं हैं। मोस्ट ऑफ़ द टाइम हम इसको बाहर से दरामद करते हैं। इंटरनेशनल मार्केट से पेट्रोल ख़रीदा जाता है, जब वो पाकिस्तान आता है उसके बाद फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है और वो पूरे जगह पे तकसीम होता है। जब आप इंटरनेशनल मार्केट में ख़रीदारी करते हैं तो वो रुपए में नहीं होती, उसके लिए डॉलर इस्तेमाल किए जाते हैं और इन दिनों रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर भी बढ़ी है। तो ज़रा सी नज़र डाल लेते हैं बैरूनी अवामिल के ऊपर। तो इंटरनेशनल मार्केट में जून के महीने में जो ख़ाम तेल है उसकी कीमत में तकरीबन $6.11 का एवरेज इजाफा हुआ है और मजमूई तौर पर जो ये जो क्रूड ऑयल है, ख़ाम तेल है, इसकी कीमत $69 पर बैरल के करीब रही है। एक तो ये फैक्टर हो गया कि $6 का इजाफा हुआ इंटरनेशनल मार्केट में। दूसरी जानिब क्योंकि हम ये सब चीज़ें डॉलर में ख़रीदते हैं तो पाकिस्तान में जहाँ डॉलर 282-283 रुपए का होता था वो बढ़ के 285 और 284 की रेंज में इंटरबैंक में जा रहा है। तो दो फैक्टर हैं जो बैरूनी हैं, जिसमें एक तो आप कह सकते हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में ख़ाम तेल की कीमत में थोड़ा बहुत इजाफा हुआ है, दूसरी जानिब हमारा रुपए की कदर कम हुई है। ये दो वजूहात हैं जिसके मुताबिक हुकूमत का कहना ये है कि मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है और वो महंगी हो रही हैं। अब आते हैं डोमेस्टिक चीज़ों के ऊपर। चलें, ये तो मान लिया कि इंटरनेशनल लेवल पर हो रही है। क्या आप जानते हैं कि हुकूमत 1 लीटर पेट्रोल पे कितना टैक्स देती है? अगर 272 रुपये का पेट्रोल आपको मिल रहा है तो इसमें से जो पेट्रोल की कॉस्ट है उसके मुकाबले में सिर्फ 100 रुपये से ज़्यादा जो रकम है वो टैक्सेस और ड्यूटीज़ की मद में हम अदा करते हैं। यानी कि फ़ी लीटर एक आम पाकिस्तानी जो अगर 272 रुपये का पेट्रोल ले रहा है तो उसमें से 100 रुपये वो टैक्स दे रहा है, बाकी 172 रुपये का पेट्रोल है। वो कैसे है वो मैं आपको भी समझाती हूँ। इस वक्त जो हम पेट्रोलियम मसनूआत पर सबसे बड़ा टैक्स जो है, जो IMF के कहने पे लगाया गया है, वो एक लेवी है, यानी कि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी। इस वक्त पेट्रोल के ऊपर जो लेवी है वो है 78 रुपये 2 पैसे। इसी तरह से क्योंकि इन्होंने अभी बजट में तब्दीली ये की थी कि क्लाइमेट चेंज का भी एक लेवी लगाया है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन मुल्कों में होता है जहाँ पे मौसमाती तब्दीली के साथ बहुत ज़्यादा इंसानी जानों का नुकसान हो रहा है। तो इस चीज़ को डिस्करेज करने के लिए कि लोग जो है वो गाड़ियाँ कम इस्तेमाल करें, हुकूमत ने $2.25 फ़ी लीटर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी भी लगाया है। इसी तरह से इस बात से कतई नज़र कि ये जो हम पेट्रोल इस्तेमाल कर रहे हैं ये मुल्की सतह पर बनाया गया है या बाहर से इंपोर्ट किया गया है, जर्नलाइज 22 रुपये फ़ी लीटर जो है वो कस्टम ड्यूटी है पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर और 17 रुपये ऑयल मार्केटिंग कंपनीज, पेट्रोल पंप डीलर्स एसोसिएशन के मार्जिन है। तो ये मजमूई तौर पर ये जो कॉस्ट है ये 100 रुपये के करीब पड़ती है। यानी कि अगर आपने 272 रुपये का पेट्रोल डाला है अपनी गाड़ी में, मोटरसाइकिल में, तो 100 रुपये आपने कौमी ख़जाने में टैक्सों की मद में अदा किए हैं। ये वो बर्डन है जो आवाम के ऊपर है। इसका इत्तलाक तमाम लोगों पर होता है। अगर किसी ने प्राडो गाड़ी में पेट्रोल डलवाया है तो वो भी ये टैक्स देगा और अगर किसी ने मोटरसाइकिल में 500 रुपये का पेट्रोल डलवाया है तो वो भी टैक्स देगा। अब इम्पेक्ट ये आता है कि वो लोग जो कि एक कम आमदन वाले तबके के लोग हैं, जो कि सवारियाँ इस्तेमाल करते हैं, जो कि बाइकियाँ चलाते हैं, राइडर वैन्स चलाते हैं,
ان کے اوپر اس کا اثر بہت پڑتا ہے کیونکہ ان کی جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے جب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو اوور آل جو بازار میں سبزیاں ہیں، اشیاء خورد و نوش ہیں، کھانے پینے کی اشیاء ہیں، دودھ ہے، تمام چیزیں، ان تمام چیزوں کی قیمتوں پہ اس کا اثر پڑتا ہے۔ ہم نے کئی دفعہ سنا کہ ہمارے دودھ والے یا باقی لوگ ہیں وہ یہ کہہ کے قیمت بڑھا دیتے ہیں کہ کرایہ بہت لگتا ہے اور چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں۔ تو جب بھی حکومت ٹیکسوں کے پرپورشن میں پیٹرول کے اوپر تبدیلی کرتی ہے تو اس کا ایک ویزیبل امپیکٹ نظر آتا ہے، اور وہ امپیکٹ محسوس ہو رہا ہے۔ جب سے یہ سال شروع ہوا ہے یہ دوسری دفعہ لگاتار قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے، اور اس کی وجہ سے صارفین میں تشویش پائی جاتی ہے اور لوگوں کے جو گھر کے بجٹ ہیں وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ اب اس کا وائڈر امپیکٹ دیکھتے ہیں۔ حکومت جو ہے وہ ٹیکسوں پہ چلتی ہے، امیروں پہ ٹیکس لگانا بہت مشکل کام ہے، بڑی بڑی لابیز بیٹھی ہوئی ہیں، شوگر مافیا بیٹھا ہوا ہے، بڑے بڑے صنعت کار موجود ہیں جو ایک پروٹیکٹڈ لابی ہے جو اپنے آپ کو بچا لیتی ہے۔ لیکن عوام جو ہیں وہ کیا کریں؟ گورنمنٹ نے ٹیکس تو لینے ہیں، وہ ٹیکس لینے کے لیے پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ان چیزوں پہ ٹیکس لگاتے ہیں جہاں پہ زیادہ محنت نہ کی جائے اور آرام سے ٹیکس مل جائے۔ اور پیٹرول ایک بہت ہی ایسی چیز ہے جو کہ ہر ایک کے استعمال میں ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ہم تقریباً ایک مہینے میں پاکستان میں 7 لاکھ سے 8 لاکھ ٹن کے قریب پیٹرول کی کنزمپشن ہے، اور اس کے اوپر جب ٹیکس لگتا ہے تو حکومت نے پچھلے سال یعنی کہ 2000 جون میں جو 2024-25 کا جو سال ہے، جو 30 جون کو ختم ہوا ہے، حکومت نے 1160 ارب روپے صرف پیٹرول سے حاصل کیا گیا ٹیکس ہے جو حکومت کی آمدن میں آیا ہے، اور اگلے سال حکومت چاہتی ہے کہ 1600 ارب روپے جو ہے وہ کی ٹیکسیشن جو ہے وہ پیٹرول سے حاصل کی جائے۔ تو اس لیے جو ہے گورنمنٹ نے اپنے ریونیوز کو بڑھانے کے لیے پیٹرول پر عائد کسی قسم کا کوئی ٹیکس کم نہیں کیا ہے، اور یہ وہی حکومتیں ہیں جب پی ٹی آئی کے دور میں ٹیکسز بڑھتے تو یہ تو کہتی تھی کہ کچھ تو شرم کرو، کچھ تو لحاظ کرو، عوام کا خیال کرو، لیکن اب خود بھی یہ اسی طرح سے پیٹرول کی قیمتیں لگاتار پاس آن کیے جا رہے ہیں، اپنی جیب پہ نہیں کٹ کر رہے، اپنے ٹیکسز نہیں کم کر رہے، بلکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو بھی قیمت بڑھتی ہے وہ بھی عوام کو دی جاتی ہے، اور جب کبھی کم ہوتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ جو کم ہوئی ہے اس کے پیسوں سے بلوچستان میں سڑکیں بن جائیں گی، اس کے پیسوں سے گردشی قرضہ اتر جائے گا، اس کے یعنی کہ ریلیف نہیں ملتا کبھی بھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہونے پہ۔ لیکن جب بھی کبھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو وہ ایز اٹ از پاس آن کر دی جاتی ہیں، اور گورنمنٹ کوئی بھی کوشچننگ نہیں کرتی۔ تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے لوگوں میں کنسرن ہے، غصہ ہے اور تشویش بھی ہے۔ اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں انٹرنیشنل ڈائنامکس کی۔ اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ ایران اسرائیل کی وار آلموسٹ سیٹل ہو گئی ہے، اوپیک نے بھی کہا ہے کہ وہ پروڈکشن بڑھا رہے ہیں۔ مغربی ممالک میں ویکیشنز کے سیزن ہے، سمرز ہے تو ٹریولنگ بڑھتی ہے۔ انٹرنیشنل فورکاسٹ بھی یہی ہے کہ دنیا کی جو بڑی اکانومیز ہیں جس میں برازیل ہے، چائنا ہے، انڈیا ہے، یہاں پہ ترقی کی شرح بہتر ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے پیٹرولیم مصنوعات کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ اور اسی وجہ سے اوپیک جو کہ آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں، آئل تیل پیدا کرنے والے کنٹریز ہیں، انہوں نے اپنی پیداوار کو بھی بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کنسرن یہ بھی ہے کہ امریکہ اور رشیا کے تعلقات اب خراب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، اور اس وقت ہی بھی روس اور یوکرین کی جنگ کی وجہ سے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ صدر پوٹن سے زیادہ خوش نہیں ہیں، اور یہ بھی ایک اثر ہے جس سے لگتا ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں وہ کسی حد تک کچھ ڈی اسٹیبل ہو سکتی ہیں، اوپر نیچے جا سکتی ہیں۔ تو یہ وہ ایلیمنٹ ہیں جو کہ اثر انداز ہو رہے ہیں، لیکن اس پیٹرولیم مصنوعات ایک ایسی چیز ہے کہ جب وہ بڑھتی ہیں یا کم ہوتی ہیں تو اس کا ڈائریکٹ اثر ہماری جیب اور ہمارے گھر پہ محسوس ہوتا ہے۔ تو حکومت جب بھی کبھی پیٹرول کی قیمتوں کو بڑھائے، اس پہ ٹیکسز اربوں روپے کے ٹیکسز جمع کرے، تو یہ ضرور سوچے کہ اس سے متاثر ہر وہ شخص ہوتا ہے جو کہ 500 کا بھی پیٹرول ڈلواتا ہے اور جو 10,000 کا بھی پیٹرول ڈلواتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔